नाजरीन, आज की वीडियो में हम आपको लेकर चलेंगे मुत्तहदा अरब इमारात के उन हैरत अंगेज़ मेगा प्रोजेक्ट्स की दुनिया में जिन्होंने इस मुमलिकत का नक्शा ही बदल दिया है। जदीद इंजीनियरिंग के वो शाहकार जिन्होंने रेत के टीलों को ख्वाबों के शहर में बदल दिया। इंसानों के बनाए हुए जजीरे, बादलों को छूती फलक बोस इमारतें और ऐसे तरक्याती दास्तानें जो शायद आपको अमेरिका और यूरोप में भी ना मिलें। ऐसा मुल्क जो ख्वाबों को हकीकत बनाने की सलाहियत के लिए दुनिया भर में जाना जाता है, जहां रेत के मैदानों को जदीद शहरी जंगलों में बदल दिया गया है, जिन्हें देखकर दुनिया दम बखुद रह गई। तो तैयार हो जाएं, आज हम आपको दिखाएंगे उन नाकाबिले यकीन शाहकारों की झलक जिन्होंने मुत्तहदा अरब इमारात के मंजरनामे को हमेशा के लिए बदल कर रख दिया है और जो रखने वाले हैं, यानी कि जो मुस्तकबिल के प्रोजेक्ट्स हैं उनके बारे में। लेकिन इन सब से पहले हमारी एक दरख्वास्त है कि अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँच सके। सबसे पहले है एग्री हब URB। दुबई जदीद टेक्नोलॉजी और पायदारी के शोबे में एक नया बाब रकम कर रहा है। इसकी एक बेहतरीन मिसाल एग्री हब है, जो एक आम फार्म नहीं बल्कि दुनिया का सबसे बड़ा वर्टिकल फार्म बनने जा रहा है। इस मंसूबे पर 2025 में तामीर शुरू होगी और 2030 तक मुकम्मल होने की तवक्को है। ये एक ऐसा जदीद एग्रीकल्चर सिस्टम है जहां फसलें तह दर तह उगाई जाएंगी और कटिंग एज टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जाएगा। जदीद कॉन्सेप्ट जैसे हाइड्रोपोनिक्स यानी कि मिट्टी के बगैर पानी में काश्त का निज़ाम और LED लाइटिंग के जरिए इस फार्म में फसलों को उगाया जाएगा। एग्री हब का बुनियादी मकसद पायदार खुराक की पैदावार को फ़रोग देना है, यानी ऐसे तरीके अपनाना जो कम से कम पानी इस्तेमाल करें और पैदावार को ज़्यादा से ज़्यादा करें। यह मंसूबा खित्ते में खुराक के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने में एक अहम किरदार अदा करेगा, ख़ास तौर पर दुबई की सख्त सहराई आबो हवा को मद्देनज़र रखते हुए। यह हब मुत्तहदा अरब इमारात की इनोवेशन और पायदार हल के अज़म की एक रोशन मिसाल है। ये ना सिर्फ खित्ते में ज़रूरी टेक्नोलॉजी के लिए एक गेम चेंजर बनने की सलाहियत रखता है, बल्कि दुनिया के लिए भी एक मिसाल कायम करेगा और आप ये 2030 तक देखेंगे। नाज़रीन, इसके बाद है दुबई अर्बन टेक डिस्ट्रिक्ट। ये एक ऐसा मुनफरिद मंसूबा है जो रिवायती तौर पर बुलंदो बाला इमारतों की बजाय जदीद ख्यालात और पायदार विजन पर मबनी है। ये दुबई के मुस्तकबिल के अर्बन तरक्याती मॉडल्स में एक अहम संग मील साबित होने वाला है। दुबई की क़ियादत में ये अजीम शान मंसूबा दुनिया का सबसे बड़ा अर्बन हब बनने जा रहा है, जो मुकम्मल तौर पर अर्बन टेक्नोलॉजी के फ़रोग के लिए वक्फ होगा। इसकी तामीर का आगाज़ 2023 में हो चुका है और इसका मकसद टेक्नोलॉजी कंपनियों, मुहक्किकीन और कारोबारी अफराद के लिए एक ऐसी जगह बनाना है जहां वो बैठकर फ्यूचर में दूसरे शहरों को पेश आने वाली जो प्रॉब्लम्स हैं उनका हल निकाल सकें। ये डिस्ट्रिक्ट खास तौर पर कल के लिए जदीद और पायदार शहरी हल तैयार करने पर तवज्जो देगा, जैसे स्मार्ट इंफ्रास्ट्रक्चर, डायनामिक सिस्टम्स, तवानाई की बचत करने वाली मुख्तलिफ इमारतें। ये तमाम इकदामात दुबई को एक आलमी रहनुमा के तौर पर पोजीशन देंगे, जो स्मार्ट और पायदार शहरी तरक्की में सबसे आगे होगा। दुबई अर्बन टेक डिस्ट्रिक्ट में जिद्दत और तरक्की की बेपनाह सलाहियत मौजूद है और ये दुबई के मुस्तकबिल के विजन का एक नाकाबिले फरामोश हिस्सा बनने वाला है। इसकी बदौलत शहर आलमी सतह पर स्मार्ट और पायदार तरक्की के लिए एक मिसाल भी कायम करेगा। नाजरीन, इस मंसूबे की तरक्की दुबई के मुस्तकबिल को एक नई बुलंदियों तक ले जाएगी। इसके बाद है दुबई क्रीक टावर। ये दुनिया के बुलंद तरीन टावर्स में शामिल होने वाला एक शानदार नमूना है जो दुबई के आसमान पर एक नई तारीख रकम करने के लिए तैयार है। ये अजीम शान मंसूबा अमार प्रॉपर्टीज़ के ज़ेरे तामीर है, जो पहले ही दुनिया की सबसे बुलंद इमारत बुर्ज खलीफा बना चुके हैं। 2016 में तामीर का आगाज़ हुआ, लेकिन इस मंसूबे को एक ख़ास हद तक राजदारी में रखा गया है। टावर की दुरुस्त ऊंचाई और आखिरी मंजिल की तादाद अभी तक आवाम के लिए वाज़ेह नहीं की गई है, जिसने दुनिया भर के शायकीन और माहिरीन में बेहद तजस्सुस पैदा कर दिया है। यह प्रोजेक्ट दुबई की आर्किटेक्चरल और इंजीनियरिंग की दुनिया में आगे बढ़ाने के लिए अज़म का एक जिंदा सबूत है। दुबई क्रीक टावर ना सिर्फ एक बुलंदोबाला इमारत होगी, बल्कि ये दुबई के विजन, जिद्दत और तरक्की की नई दास्तान सुनाएगा।
یہ شاہکار دبئی کے اسکائی لائن کو نئے سرے سے سیٹ کرے گا، جس سے شہر عالمی سطح پر ایک اور نمایاں سنگ میل حاصل کرے گا۔ یہ منصوبہ دبئی کی دنیا کو جدید تعمیرات اور ترقی کی دوڑ میں سب سے آگے رکھے گا، اور آنے والے چند سالوں میں آپ دیکھیں گے کہ دبئی یورپ اور امریکہ کو پیچھے چھوڑ دے گا، اور جہاں پہ امریکہ اور یورپ کے تذکرہ ہوا کرتا تھا وہاں پہ اب متحدہ عرب امارات کی یہ ڈیولپنگ پروجیکٹس کا تذکرہ ہوا کرے گا، اور انہی کے چرچے آپ کو سننے کو ملیں گے۔ مرسال عرب دبئی کا ایک شاندار بیچ فرنٹ ریزورٹ کمپلیکس ہے جو دبئی کی مشہور عمارت برج العرب کی پرتعیش سسٹر پروجیکٹ کے طور پر تیار کیا جا رہا ہے۔ یہ عظیم الشان منصوبہ جمیرہ گروپ کے زیر تعمیر ہے، جو اپنی بے مثال مہمان نوازی اور لگژری کے لیے جانا جاتا ہے۔ مرسل عرب کو جدید انداز میں ایک وسیع اور دلکش ساحلی ریزورٹ کے طور پر ڈیزائن کیا گیا ہے، جو نہ صرف برج العرب کی شان کو مزید بڑھائے گا بلکہ دبئی کی عالمی شہرت یافتہ مہمان نوازی کی ایک نئی پہچان بھی بنے گا۔ اس عظیم منصوبے کی تعمیر 2023 میں شروع ہوئی اور 2027 تک اس کے مکمل ہونے کی توقع ہے۔ یہ دبئی کے افق پر ایک اور تاریخی سنگ میل کے طور پر ابھرے گا، جو دنیا بھر کے سیاحوں کے لیے ایک پرکشش منزل بنے گا۔ یہاں بے مثال عیش و آرام، جدید سہولتیں اور دبئی کی خوبصورت ساحلی نظارے ایک ساتھ پیش کیے جائیں گے۔ یہ منصوبہ دبئی کے لگژری ریزورٹس کے سلسلے میں ایک اور شاندار اضافہ ہوگا، جو شہر کو عالمی معیار کی مہمان نوازی کا مرکز بنانے میں بھی اپنا کردار ادا کریں گے۔ ناظرین، اس کے بعد ہے پام جمیرہ، دبئی کا مشہور مصنوعی جزیرہ جو اپنی پام شیپ یعنی ہتھیلی کی شکل کے منفرد ڈیزائن اور عالمی شہرت یافتہ ریزورٹس کے لیے جانا جاتا ہے۔ اب پام جمیرہ گلی کے نام سے ایک نیا اور مزید پرتعیش منصوبہ سامنے آ رہا ہے، جو دبئی کے ساحلی ترقی کے ویژن کو مزید آگے بڑھانے والا ہے۔ یہ منصوبہ ناؤ پراپرٹیز کے تحت تیار کیا جا رہا ہے، اور اس کی خاص بات یہ ہے کہ اسے ہتھیلی کی شکل کے ساتھ مزید وسعت دی گئی ہے۔ جبل اسٹریٹ نامی اس نئی ترقی میں 6 اضافی بازوؤں پر مشتمل منفرد آرکیٹیکچرل ڈیزائن بنایا جا رہا ہے، جو جدیدیت اور خوبصورتی کا امتزاج پیش کرے گا۔ اس منصوبے کی تعمیر 2002 میں شروع ہوئی تھی، اور اب یہ اپنے بنیادی ڈھانچے اور انفرادی ترقیاتی منصوبوں پر بھرپور توجہ دے رہا ہے۔ اس کا مقصد ایک پرتعیش واٹر فرنٹ رہائشی اور تفریحی مقام بنانا ہے، جہاں جدید ریزورٹس، اعلیٰ معیار کے رہائشی علاقے اور تفریحی سہولیات دنیا بھر کے سیاحوں اور رہائشیوں کے لیے دستیاب ہوں گی۔ یہ منصوبہ دبئی کی تعمیراتی ترقی میں ایک اور سنگ میل ہوگا، جو اسے ایک جدید، پائیدار اور پرتعیش زندگی کا مرکز بنانے میں اہم کردار ادا کریں گے۔ تو ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے سے ہمیں آگاہ لازمی کیجیے گا، اور ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے اور بیل آئیکن کو دبانا تو ہرگز مت بھولیے گا، تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو بر وقت پہنچ سکیں۔